ਕਾਫ ਕਲਬ ਜੋ ਹਿੱਲਿਆ ਤਾਂ ਕੀ ਹੋਇਆ ਜ਼ਿਕਰ ਜ਼ਬਾਨੀ ਹੋ। ਕਲਬੀ ਰੂਹੀ ਖਫੀ ਸਿਰੀ ਸਭੇ ਰਾਹ ਹੈਰਾਨੀ ਹੋ। ਸ਼ਾਰਾਗਤੀ ਨਜ਼ਦੀਕ ਜਲੀਂਦਾ ਯਾਰ ਨਾ ਮਿਲਿਆ ਜਾਨੀ ਹੋ। ਨਾਮ ਫਕੀਰ ਤਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਬਾਹੂ ਜਿਹੜੇ ਵਸਦੇ ਲਾ ਮਕਾਨੀ हो। ऐ तालिब, अगर तेरा कल्ब कुछ देर के लिए जिक्र से हिलने लग गया या तूने जुबानी जिक्र कर लिया तो कौन सा तीर मार लिया। इस राह में कल्बी, रूही, खफी, सिरी अज़कार भी मनाजिल राह की तरह हैं। असल मंजिल नहीं है। असल मकसूद तो शारक से भी नजदीक रहने वाले हक ताला का विसाल है। और असल फकीर तो वो होते हैं जो ज़ाते हक में फना होकर ला मकान में जा बसते हैं। काफ कुल कबील कवेसर कहंदे कारण दुर बहर दे हो। शश जमीन ते शश फलक ते शश पानी ते तरदे हो। छियां हरफां विच सुखन 18 दो दो मानी धरदे हो। मुर्शद हादी सही कर समझाया वाहो इस पहले हरफ सतर दे हो। कायनात की तमाम मखलूक अल्लाह ताला की मारिफत के लिए अपनी अपनी हिम्मत और इस्तिताअत के मुताबिक तस्बीह में मसरूफ है। और इस मखलूक में से 6 जमीन, 6 आसमान और 6 पानी में है। और 6 हरूफ अल्लाह, लिल्लाह, लाहू, हुवा, मोहम्मद फकर जिनमें हरूफ की तादाद 18 है में ही जुमला कायनात के तमाम उलूम पोशीदा हैं। और इन उलूम के भी 2 हिस्से हैं, यानी ज़ाहिरी और बातनी। कोई तो इन उलूम के ज़ाहिर को हासिल करके खुश है तो कोई बातनी इसरार और रुमूज़ हासिल करने में मसरूफ है। लेकिन हमारे मुर्शद कामिल ने पहले रोज ही हमें हकीकत की तह तक पहुंचा दिया। और पहले हर्फ अलिफ यानी इसमें अल्लाह से हम पर सब कुछ मुनकशिफ कर दिया है। काफ कलमे दी कल तदपीव से जदा किल कलमे वंज खोली हो। आशिक कलमा उथे पढ़ दे जिथे नूर नबी दी होली हो। 14 तबक कलमे दे अंदर क्या जाने खलकत बोली हो। सानू कलमा पीर पढ़ाया बाहो जिंद जान उसे तो गोली हो। हमें कलमा तैयबा की कुन्हा और हकीकत का इदराक उस वक्त हुआ जब इसमें अल्लाह ज़ात की कुंजी ने दिल के कफल को खोल दिया। 14 तबकात कलमा तैयबा के अंदर हैं। इस राज हकीकत को ये अनजान लोग नहीं जानते और आशिक लोग मजलिस मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में कलमा पढ़ते हैं, जहां हर वक्त अनवार मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारिश होती रहती है। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि हमारे दिल के अंदर उस वक्त कलमा तैयबा के अनवार ने सरायत किया जब हमारे मुर्शद कामिल ने निगाह तलकीन फरमाई। इस एहसान अजीम के बदले हमारी जान अपने मुर्शद कामिल पर कुर्बान हो जिसने कलमा की हकीकत से आगाह किया है। काफ कलमे दी कल तदा पेव से जदा कलमे दिल नू फड़िया हो। बेदर्दां नू खबर ना कोई दर्दमंदा गल मड़िया हो। कुफर इस्लाम दी कल तदा पेव से जदा पन जिगर विच वड़िया हो। मैं कुर्बान तिन्हां तो बाहू जिन्ना कलमा सही कर पड़िया हो। हमें कलमा तैयबा की हकीकत का तब पता चला जब कलमे ने दिल के अंदर पोशीदा राज हकीकी से आगाह किया। इसी तरह तस्दीक दिल के साथ कलमा तो आशिकाने ज़ात ने ही पढ़ा है। उलमा और दुनियादारों को तो इस हकीकत की खबर तक नहीं है। कुफ्र इस्लाम का फर्क भी तब ही समझ में आया जब कलमा की हकीकत को पाया। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, मैं उन तालिबान मौला के कुर्बान जाऊं जिन्होंने तस्दीक दिल के साथ कलमा पढ़कर इसकी हकीकत और राज को पा लिया है। काफ कलमे दी कल तदा पेव से जदा मुर्शद कलमा दसिया हो। सारी उम्र विच कुफर दे जाली बिन मुर्शद दे दसिया हो। शाह अली शेर बहादुर वांगू कलमे वड कुफर नू सटिया हो। दिल साफी ता होवे बाहो जा कलमा लूं लूं रसिया हो। कलमा तैयबा की कुन्हा और हकीकत से तब आगाही हासिल हुई जब हमारे मुर्शद कामिल ने हमें कलमा पढ़ाया। और कलमा की हकीकत ने हजरत अली करमुल्लाह वजहो की मिसल कुफर को दिल से काट कर फेंक दिया। मुर्शद के बगैर कलमा की हकीकत समझ में ही नहीं आती। इसलिए मुर्शद की राहबरी के बगैर कलमा पढ़ते रहना सारी उम्र कुफर में गुजारने के मुतरादिफ है। और दिल की सफाई तब होती है जब कलमा तैयबा
لوں لوں کے اندر سرایت کر جاتا ہے۔ کاف کلمے لکھ کروڑا تارے، ولی کیتے سہراہی ہو۔ کلمے نال بجائے دوزخ، جتھے اگ بلے ازگاہی ہو۔ کلمے نال بہشتی جانا، جتھے نعمت سنج سباہی ہو۔ کلمے جئی کوئی نعمت ناہی واہو، اندر تو ہی سرائی ہو۔ کلمہ طیبہ کی حقیقت تک پہنچ کر سینکڑوں طالب راز فقر کو پا گئے اور لاکھوں کروڑوں ولی اللہ بن گئے۔ کلمہ طیبہ کی حقیقت جس طالب کے اندر سرایت کر جاتی ہے، دوزخ بھی اس سے دور بھاگتی ہے۔ کلمہ ہی ہمیں بہشت میں لے جائے گا، جہاں صبح و شام پروردگار کی نعمتوں کی فراوانی ہے۔ کلمہ طیبہ جیسی نعمت دونوں جہانوں میں اور کوئی نہیں ہے۔ کاف کلمے نال میں ناتی دھوتی، کلمے نال ویائی ہو۔ کلمے میرا پڑیا جنازہ، کلمے گور سہائی ہو۔ کلمے نال بہشتی جانا، کلمہ کرے صفائی ہو۔ مڑن محال تنہانو باہو، جنہ صاحب آپ بلائی ہو۔ کلمہ طیبہ کا ذکر سر سے لے کر پاؤں تک میرے وجود کے اندر جاری ہو گیا ہے، اور اس کے نور نے میری نس نس میں سرایت کر کے مجھے پاکیزہ کر دیا ہے۔ اب تو یہ میری زندگی کا ساتھی بن چکا ہے اور میرے وجود کا حصہ ہے۔ اسی نے میرا جنازہ پڑھنا ہے، اور یہی میری قبر کو روشن کرے گا، یہی مجھے بہشت میں لے جائے گا۔ وہ طالب کبھی بھی راہ فقر سے واپس نہیں ہوتے جن کو اللہ کے فضل و کرم سے راہ فقر نصیب ہوتی ہے، اور جن کو اللہ تعالیٰ خود اپنی طرف بلاتا ہے۔ کاف کن فیکون جدوں فرمایا، اساں وی کولے ہاسے ہو۔ ہکے ذات رب دی آہی، ہکے جگ وچ ڈنڈیا سے ہو۔ ہکے لا مکان مکان اساڈا، ہکے آن بتاں وچ پھاسے ہو۔ نفس پلیت پلیتی کیتی باہو، کوئی اصل پلیت تا نہ سے ہو۔ جب اللہ تعالیٰ نے کن کہہ کر کائنات کو تخلیق فرمایا تو ہم بھی ساتھ ہی موجود تھے۔ ایک وہ وقت تھا کہ جب اللہ تعالیٰ کی ذات ہمارے سامنے موجود تھی، اور ایک یہ وقت ہے کہ ہم لباس بشر میں قید اس ذات کو ڈھونڈتے پھر رہے ہیں۔ ایک وقت میں لا مقام ہمارا بسیرا تھا، اور اب عنصری اجسام میں قید ہیں۔ ہماری ارواح کو نفس نے آلودہ اور ناپاک کر دیا ہے، ورنہ ہم اصل میں تو ایسے نہیں ہیں۔ کاف کی ہویا جے بت اودڑ ہویا، دل ہرگز دور نہ تھی وے ہو۔ سہ کوہاں تے میرا مرشد وسدا، مینوں وچ حضور دسی وے ہو۔ جیندے اندر عشق دی رتی، او بن شرابوں کھیوے ہو۔ نام فقیر تنہا دا باہو، قبر جنہ دی جیوے ہو۔ اگرچہ میرے مرشد کامل کا جسم مجھ سے دور ہے، لیکن دل سے ہرگز دور نہیں ہے۔ میرا مرشد کامل سینکڑوں میل دور رہتا ہے، لیکن وہ تو ہمیں عین حضور دکھائی دیتا ہے۔ جس طالب میں اگر رتی برابر بھی عشق ہو تو وہ بغیر شراب کے مخمور دکھائی دیتا ہے۔ فقیر تو اصل میں وہ ہوتے ہیں جنہیں جاودانی زندگی حاصل ہوتی ہے، اور ان کی قبر فیوز و برکات کا منبع بن جاتی ہے۔ کاف کوک دلا متا رب سنے جا، درد منداں دیاں آہی ہو۔ سینہ میرا دردی بریا، اندر بڑکن باہی ہو۔ تیلاں باج نہ بلن مشالاں، درداں باج نہ آہی ہو۔ آتش نال یارانہ لاگے باہو، پھر او سڑن کہ نہ ہی ہو۔ اے دل خوب فریاد اور آہوزاری کر، شاید رب تعالیٰ کو تیری التجا سن کر رحم آ جائے۔ میرا سینہ درد عشق سے لبریز ہے، اور اندر عشق کی آگ بھڑک رہی ہے۔ مرشد کامل اکمل کی مہربانی اور کرم کے بغیر مشاہدہ حق تعالیٰ اسی طرح ناممکن ہے جس طرح تیل کے بغیر مشعل روشن نہیں ہوتی، اور درد کے بغیر سینہ سے آہ نہیں نکلتی۔ جن لوگوں نے آتش عشق کے ساتھ یارانہ لگا لیا ہے، وہ پروانے کی طرح جلے نہ تو اور کیا کریں۔ کاف کامل مرشد ایسا ہووے جیڑا دھوبی وانگوں چھٹے ہو، نال نگاہ دے پاک کریندا، وچ سجی سبون نہ گتے ہو۔ میلیاں نو کر دیندا چٹا، وچ ذرہ میل نہ رکھے ہو۔ ایسا مرشد ہووے باہو جیڑا لوں لوں دے وچ وسے ہو۔ مرشد کامل کو دھوبی کی طرح ہونا چاہیے، جس طرح دھوبی کپڑوں میں میل نہیں چھوڑتا اور میلے کپڑوں کو صاف کر دیتا ہے، اسی طرح مرشد کامل اکمل طالب کو ورد و وظائف، چلہ کشی
اور رنج ریاضت کی مشقت میں مبتلا نہیں کرتا، بلکہ اس میں اللہ ذات کی راہ دکھا کر اور صرف نگاہ کامل سے تزکیہ نفس کر کے اس کے اندر سے قلبی اور روحانی امراض کا خاتمہ کرتا ہے اور اسے خواہشات دنیا اور نفس سے نجات دلا کر اور غیر اللہ کی محبت دل سے نکال کر صرف اللہ تعالیٰ کی محبت اور عشق میں غرق کر دیتا ہے۔ مرشد تو ایسا ہونا چاہیے جو طالب کے لوں لوں میں بستا ہو۔ کاف کر عبادت پچوتا سے ٹیڈی عمر 4 دہاڑے ہو، تھی سوداگر کر لے سودا جاں جاں ہٹ نہ تاڑے ہو، مت جانی دل ذوق مندے موت مریندی دھاڑے ہو، چوراں ساداں رل پور بریا باہو رب سلامت چاڑے ہو۔ اے طالب، اللہ تعالیٰ نے تجھے اپنے قرب و وصال کے لیے پیدا فرمایا ہے۔ زندگانی بہت کم ہے، اس سے پہلے کہ تیری زندگی کی دکان بند ہو جائے تو اپنا مقصد حیات یعنی اللہ تعالیٰ کی پہچان اور معرفت حاصل کر لے، ورنہ موت کے وقت بہت پشیمان ہوگا۔ موت تو ہر وقت سر پر منڈلاتی رہتی ہے۔ خدا کرے محبوب حقیقی تجھ سے راضی ہو جائے، مگر دنیا، نفس اور شیطان نے متحد ہو کر تیری کشتی حیات پر قبضہ جما لیا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ کا فضل ہی اس کو سلامت پار پہنچا سکتا ہے۔ گاف گند ظلمات اندھیر غباراں رانے خوف خطر دے ہو، مکھ آب حیات منور چشمے اوتھے سائے زلف امبر دے ہو، مکھ محبوب دا خانہ کعبہ جتھے عاشق سجدہ کردے ہو، دو زلفاں وچ نین مسلے جتھے چاروں مذہب ملدے ہو، مثل سکندر ڈھونڈن عاشق ایک پل آرام نہ کردے ہو، خضر نصیب جنہاں دے باہو او گٹ اوتھے جا بردے ہو۔ عشق کا راستہ بڑا خطرناک، کٹھن اور ظلمات سے ہو کر گزرتا ہے، جہاں ہر قدم پر خوف کے سائے ہیں۔ نفس، دنیا اور شیطان اس راہ کے راہزن ہیں، لیکن مرشد کامل نے مجھے حقیقت سے روشناس کرا دیا ہے۔ میرے مرشد کا چہرہ انور آب حیات کا منور سرچشمہ اور دلوں کا کعبہ ہے، اور یہ عاشقوں کی سجدہ گاہ ہے۔ جب میرے مرشد کی نگاہ سے میرے دل سے حجابات دور ہوئے تو پتا چلا کہ اصل دین تو وصال الہی ہے، اور یہیں پر چاروں فقہ حنفی، مالکی، حنبلی اور شافعی یکتا ہو جاتے ہیں، اور جو صادق عاشق ہیں وہ میرے مرشد کی مجلس کی تلاش میں بے قرار رہتے ہیں، اور اس کے لیے ہر لمحہ جد و جہد اور کوشش میں مصروف رہتے ہیں، اور جنہیں یہاں سے آب حیات کا ایک قطرہ پینے کو مل گیا انہوں نے حیات جاودانی حاصل کر لی۔ یہ بیت سلطان العارفین حضرت سخی سلطان باہو رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنے مرشد کے بارے میں فرمایا ہے، اور اپنے مرشد کے بارے میں خود فرماتے ہیں، دست بیت کردہ مارا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، گاف گجے سائے رب صاحب والے کچھ نہیں خبر اصل دی ہو، گندم دانا اساں بہت چگیا ہن گل پئی ڈور ازل دی ہو، پھاہی دے وچ میں پئی تڑفاں بل بل باغ مثل دی ہو، غیر دلے تھی سٹیے باہو تا رکھیے امید فضل دی ہو۔ یہ کائنات اور تمام مخلوقات ذات حق کے سوا کچھ نہیں ہے، اور ذات کثرت میں پوشیدہ ہو چکی ہے۔ تمام لوگ صرف اس ظاہر کو دیکھ رہے ہیں، مگر ان کو ذات کی خبر تک نہیں، اور یہ سب اس دانہ گندم کی وجہ سے ہے جس کو کھانے کے بعد نسل انسانی صفات، اشکال، بشری جال اور دنیا میں پھنس کر اس طرح بے چین، بے سکون اور مضطرب ہے جس طرح بلبل پنجرے میں قید ہو کر تڑپتی ہے۔ غیر اللہ کی محبت دل سے نکال کر ذات حقیقی تک رسائی حاصل ہو سکتی ہے، اور یہ بھی اللہ کے فضل و کرم کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ گاف گودڑیاں وچ جال جنہاں دی اور راتی جاگن ادیاں ہو، سکھ ماہی دی ٹکن نہ دیندی لوگ انے دیندے بدیاں ہو، اندر میرا حق تپایا اساں کھلیاں راتی کڈیاں ہو، تن تھی ماس جدا ہویا باہو سوکھ جلارے ہڈیاں ہو۔ عاشق ذات آدھی رات تک بیدار رہ کر دیدار کی طلب میں تڑپتے رہتے ہیں۔ محبوب حقیقی کا عشق انہیں چین نہیں لینے دیتا، لیکن دل کے اندھے لوگ ان کی حالت سمجھنے سے قاصر ہیں، اور ان کو اس حالت میں دیکھ کر لعنت ملامت کرتے رہتے ہیں۔ عشق نے میرے اندر اتنا درد، تڑپ، بے چینی اور بے قراری پیدا کر دی ہے
کہ اس بے چینی اور بے قراری میں کھڑے کھڑے راتیں گزارتی۔ اس میں اللہ ذات کے تصور کی آگ سر سے لے کر پاؤں تک مغز، گوشت، دل، رگ و جان وغیرہ کو اس طرح جلا دیتی ہے کہ ہڈیوں سے گوشت الگ ہو جاتا ہے۔ لیکن عاشقوں کی یہ حالت ظاہری آنکھوں والے نہیں دیکھ سکتے۔ گاف گیا ایمان عشقے دے پاروں، ہو کر کافر رہیے ہو، گت زنار کفرتا گل وچ بت خانے وچ بئیے ہو۔ جس جا چانی نظر نہ آوے اوتھے سجدہ مول نہ دئیے ہو، جان جان جانی نظر نہ آوے باہو کلمہ مول نہ کہیے ہو۔ ایمان کی حقیقت کا نقطہ عروج عشق ہے۔ اگر عشق کی وجہ سے ایمان چلا جائے تو عشق کو ترک کرنے کی بجائے کافر ہو کر رہنا ہی بہتر ہے، کیونکہ وصال الہی عشق سے حاصل ہوتا ہے۔ اگر وصال الہی کے لیے کفر کا زنار گلے میں ڈال کر بت خانے میں بھی بیٹھنا پڑے تو ہچکچانا نہیں چاہیے، اور جس جگہ ذات حق تعالی نظر نہ آئے وہاں سجدہ ہرگز نہیں کرنا چاہیے، اور جہاں اللہ تعالیٰ کا دیدار نہ ہو وہاں کلمہ ہرگز نہیں پڑھنا چاہیے۔ لا یحتاج جنانو ہویا فقر تنہانو سارا ہو، نظر جنہ دی کیمیاں ہووے او کیوں مارن پارا ہو، دوست جنہ دا حاضر ہووے دشمن لین نہ وارا ہو، میں قربان تنا تو باہو جنہ ملیا نبی سہارا ہو۔ ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، جہاں فقر کی تکمیل ہوتی ہے وہیں اللہ ہے۔ اس بیت میں آپ رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، جن پر فقر کی تکمیل ہو گئی وہ لا یحتاج ہو گئے۔ کیمیا گر تو پارا کا کشتہ مار کر سونا بنانے کی کوشش میں لگے رہتے ہیں، لیکن ان فقراء کی نظر ہی کیمیا اثر ہے، جو اس نظر سے سونا بنانے کا نہیں بلکہ خام انسانوں کو کامل بنانے کا کام لیتے ہیں، اور ہر لمحہ، ہر وقت اور ہر پل اللہ تعالیٰ اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر اور موجود رہتے ہیں۔ ان کے دشمن ہمیشہ ذلیل و خوار ہوتے اور ناکام رہتے ہیں۔ یہ ہماری کتنی بڑی خوش نصیبی ہے کہ ہمیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی غلامی کی سعادت نصیب ہوئی اور ہم ان کے امتی ہیں۔ لام لکھن سکھیوئی تے لکھ نہ جاتا، کیوں کاغذ کی توئی ضائع ہو، کت قلم نو مار نہ جانے تے کاتب نام درایا ہو، سب صلاح تیری ہو سی کھوٹی جا کاتب دے ہاتھ آیا ہو، صحیح صلاح تنہانی باہو جنا الف تے میم پکایا ہو۔ اے طالب خام، تو نے لکھنا سیکھ لیا لیکن حقیقت نہ لکھ سکا، اور تو نے کاغذ ضائع کر دیا کیونکہ تو نے علم حقیقی تو حاصل ہی نہیں کیا تھا۔ تو قلم کو درست طریقہ سے کاٹنا بھی نہیں جانتا، لیکن تو نے اپنا نام کاتب رکھوا لیا ہے اور دین کی کتب لکھ رہا ہے۔ جب تیرا نامہ اعمال کاتب تقدیر کے ہاتھ میں آئے گا تو ساری تدابیر دری کی دری رہ جائیں گی، اور پتہ چلے گا کہ تو ساری زندگی ضائع کر چکا ہے۔ اصل تدبیر اور دین تو ان کا ہے جو اس میں اللہ ذات اور اس میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کنہا اور حقیقت تک پہنچ گئے ہیں۔ لام لاہو ہو غیری دندے ایک پل مول نہ رہندے ہو، عشق نے پٹے رکھ جڑھاں دیں ایک دم ہول نہ سیندے ہو، جیڑے پتھر وانگ پہاڑاں آہے او لون وانگوں گل ویندے ہو، عشق سکھالا جے ہندا باہو سب عاشق ہی بن بیندے ہو۔ جب عشق کی تپش سے دیدار حق تعالی حاصل ہو جاتا ہے تو ذکر لاہو ہو کی بھی احتیاج نہیں رہتی، یعنی طالب مولا محو دیدار ہو جاتا ہے، یہاں ذکر فکر ختم ہو جاتا ہے۔ عشق تو ایسی آندھی ہے جس نے دلوں سے مضبوط ارادوں اور دوسرے عقائد کے مضبوط درختوں کو جڑ سے اکھاڑ کر پھینک دیا اور اپنا بسیرا کر لیا۔ عشق سے پہاڑوں کے سنگین پتھروں جیسے مرد بھی نمک کی طرح پگھل جاتے ہیں، لیکن یہ بھی حقیقت ہے اگر عشق حقیقی اتنا ہی آسان ہوتا تو ہر کوئی عاشق بن کر بیٹھ جاتا۔ لام لوک قبردہ کرسن چارا لہد بناون ڈیرا ہو، چٹکی بر مٹی دی پاسن کرسن ڈھیر اچیرا ہو، دے درود گرانو ونجن کوکن شیرا شیرا ہو، بے پرواہ درگاہ رب دی باہو نہیں فضلاں باج نبیڑا ہو۔
لوگ مرنے کے بعد تیری قبر بنا کر تجھے لاحد میں اتاریں گے اور اس پر مٹی ڈال کر اونچا سا ڈھیر بنا دیں گے. پھر درود اور فاتحہ پڑھنے کے بعد گھروں کو چلے جائیں گے اور کچھ عرصہ رو دھو کر تجھے یاد کریں گے. یاد رکھ، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ بے پرواہ اور بے نیاز ہے. وہاں اس کے فضل و کرم کے بغیر کوئی سرخرو نہیں ہو سکتا. لام لوہا ہویں پیا کٹے میں تاں تلوار سڑی میں ہو، کنگھی وانگ پیا چری ویں تاں زلف محبوب بری میں ہو، مہندی وانگوں پیا گٹے میں تاں تلی محبوب رنگے میں ہو، وانگ کپا پیا پجیویں تاں دستار سڑیویں ہو، عاشق صادق ہوویں باہو تاں رس پریم دے پیویں ہو. اس بیت میں سلطان العارفین رحمت اللہ تعالی علیہ راہ عشق میں پیش آنے والے امتحانات اور آزمائشوں کا ذکر مثالوں اور تشبیہات کے ذریعے واضح کرتے ہوئے فرماتے ہیں. لوہے کو گرم کر کے کوٹا جاتا ہے تو تلوار بنتی ہے. جب لکڑی اپنا سینہ چروا کر کنگھی بنتی ہے تو تب محبوب کی زلف کو چھونے کی سعادت حاصل کرتی ہے. مہندی پتھر پر پسنے کے بعد ہی محبوب کی تلیوں کی زینت بنتی ہے اور کپاس پینجا مشین میں سے گزر کر دستار بنتی ہے اور محبوب کے سر پر سجتی ہے. اے طالب، اگر تو عاشق صادق ہے اور وصال حق تعالی چاہتا ہے تو مشکلات، آزمائشوں اور مصائب کا سامنا کرنے کے بعد ہی وصال الہی نصیب ہوگا. میم موتو والی موت نہ ملی جے وچ عشق حیاتی ہو، موت وصال تھی سی ہک جدوں اسم پڑھیں سی ذاتی ہو، این دے وچوں این جو تھی وے دور ہووے قرباتی ہو، ہودا ذکر ہمیش سڑیندہ باہو دن ہاں سکھ نہ رہتی ہو. اے خام طالب، ڈر، خوف اور حب دنیا کی وجہ سے تجھے موتو قبلہ انت موتو والی موت نصیب نہ ہوئی، جبکہ اسی موت میں حیات جاودانی کا راز ہے. موت اور وصال تیرے وجود میں اس وقت یکتا ہوں گے جب سلطان الاذکار ہو کا ذکر تیرے لوں لوں میں جاری ہو جائے گا اور تیری ذات حق تعالی میں فنا ہو کر عین ہو جائے گی. یہاں پر تو مقام قرب کا بھی گزر نہیں ہے، کیونکہ قرب دو کے درمیان ہوتا ہے. یہاں دوئی نہیں، یکتائی ہے. اور ہو کا ذکر ایسا ہے جو عاشق حقیقی کو ہمیشہ بے چین رکھتا ہے اور درد عشق سے اسے جلاتا رہتا ہے اور اسے نہ رات کو سکون لینے دیتا ہے اور نہ دن کو. میم مرشد وانگ سنارے ہووے جیڑا گت کٹھالی گالے ہو، پاک کٹھالی باہر کڈے بندے گھڑے یا والے ہو، کنی خوباں دے تدوں سہاون جدوں کٹھے پا اجالے ہو، نام فقیر تنادا باہو جیڑا دم دم دوست سنبھالے ہو. جس طرح زرگر سونے کو کٹھالی میں ڈال کر مایا کی شکل دیتا ہے اور پھر اس سے اپنی مرضی کا زیور تیار کرتا ہے، مرشد بھی ایسا ہونا چاہیے کہ طالب مولا کو عشق کی بھٹی میں ڈالے اور اس میں اللہ ذات کی حرارت سے اس کے وجود کے اندر سے غیر اللہ نکال باہر کرے، یعنی اس کی پہلی عادات اور خواہشات کو ختم کر دے اور پھر اپنی مرضی اور منشا کے مطابق اس کی تربیت کرے. اور فقیر کامل یعنی مرشد کامل تو وہ ہوتا ہے جو ہر لمحہ اپنے طالب کو یاد اور نگاہ میں رکھتا ہے اور اس کی ظاہری و باطنی حفاظت کرتا ہے. میم مرشد مینو حج مکے دا رحمت دا دروازہ ہو، کراں طواف دوالے قبلے نت ہووے حج تازہ ہو، کن فایکون جدوں کا سنیا ڈٹھا مرشد دا دروازہ ہو، مرشد صدا حیاتی والا باہو اوہو خضر تے خواجہ ہو. اس بیت میں آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے مرشد کے دیدار کو حج کا درجہ دیا ہے اور اسے باب رحمت الہی بتایا ہے، اور اپنے مرشد سے ملاقات کو طواف کا درجہ دیتے ہیں. مرشد کی صحبت میرے لیے مکہ شریف کا حج ہے، وہی رحمت الہی کا دروازہ ہے، اور میں ہر لمحہ اس کے گرد طواف کر کے حج میں مصروف رہتا ہوں. جب سے کن فیکون سنا ہے ہمیں اپنے مرشد کی پہچان نصیب ہو گئی ہے. آپ رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ میرا مرشد ہمیشہ کے لیے زندہ اور حیات ہے اور وہی ہمارا راہبر و رہنما ہے. میم مرشد کامل او سہیڑیے
ਜਿਹੜਾ ਦੋ ਜਗ ਖੁਸ਼ੀ ਵਿਖਾਵੇ ਹੋ, ਪਹਿਲੇ ਗਮ ਟੁਕੜੇ ਦਾ ਮੇਟੇ, ਵਤ ਰੱਬ ਦਾ ਰਾਹ ਸੁਝਾਵੇ ਹੋ। ਇਸ ਕੱਲਰ ਵਾਲੀ ਕੰਦੀ ਨੂੰ ਚਾ ਚਾਂਦੀ ਖਾਸ ਬਣਾਵੇ ਹੋ। ਜਿਸ ਮੁਰਸ਼ਦ ਇਥੇ ਕੁਝ ਨਾ ਕੀਤਾ ਬਾਹੂ, ਉਹ ਕੂੜੇ ਲਾਰੇ लावे हो। मुर्शद कामिल ऐसा होना चाहिए जो दोनों जहानों में निजात दहिंदा हो और तालिब को पहले रिज्क के गम से निजात दिलाकर राज़िक की तरफ मतवज्जो करे और फिर उसकी शोरज़दा यानी खाम वजूद को इसमें अल्लाह ज़ात से खालिस चांदी बना दे, यानी उसकी काया पलट दे और मारिफत इलाही अता कर दे। जिस मुर्शद ने इस जहान में कुछ न किया और तालिब मौला को मारिफत इलाही की राह पर गामजन न किया, वो कज़्ज़ाब, झूठा, बहरूपिया और नाकिस है। मीम मुर्शद मेरा शाहबाज इलाही, वंज रलिया संग हबीबा हो। तकदीर इलाही छिकियां डोरां, कदा मिलसी नाल नसीबा हो। कोड़ियां दे दुख दूर करेंदा, करे शिफा मरीजा हो। हर हिक मर्सदा दारो तू है बाहू, क्यों कतनाए वस तबीबा हो। मेरा मुर्शद मारिफत इलाही का शहबाज है और महबूब खुदा हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम और अल्लाह के दूसरे महबूबों से जा मिला है। ये तो तकदीर इलाही है कि मेरी उससे ज़ाहरी जुदाई हो गई है, अब नसीब से ही उससे मुलाकात होगी। मेरा मुर्शद अपनी निगाह रहमत से जज़ाम के मरीजों को शिफा दे रहा है, यानी जंग आलूद कलूब को नूर मारिफत से मुनव्वर कर रहा है। ऐ बाहू, तमाम ज़ाहिरी और बातनी इमराज की दवा और इलाज तेरे पास है, फिर तू क्यों हमें दूसरे तबीबों के हवाले कर रहे हैं। मीम मुर्शद मक्का ते तालिब हाजी, काबा इश्क बनाया हो। विच हुजूर सदा हर वेले, करिए हज सवाया हो। हिकदम मैथों जुदा ना होवे, दिल मिलने ते आया हो। मुर्शद ऐन हयाती बाहू, मेरे लूलों विच समाया हो। मुर्शद मक्का, काबा इश्क और तालिब मौला हाजी है। ऐसा तालिब मौला हर लम्हा हुजूर में रहता है और इश्क का तवाफ करता रहता है, यही उसका हज है। एक लम्हा के लिए भी मुर्शद मुझसे जुदा नहीं होता। अब तो दिल मुकम्मल विसाल चाहता है। मुर्शद रूह की तरह मेरे लू लू में समाया हुआ है। मीम मुर्शद वसे सह कोहां ते, मैनू दिसे नेड़े हूं। की होया बुत ओले होया, पर ओ वसे विच मेरे हूं। जिन्ना अलफ दी जात सही कीती, ओ रख दे कदम अघेरे हो। नाहनो अकरब लब ले से बाहू, जगड़े कुल नबेड़े हो। मेरा मुर्शद जाहिरी तौर पर सैकड़ों मील दूर रहता है, तो क्या हुआ, वो तो मुझे नजदीक दिखाई देता है। अगरचे जिस्मानी तौर पर वो मुझसे बहुत दूर है, लेकिन उसका बसेरा तो मेरे मन में है। जिन्होंने इसमें अल्लाह ज़ात की गुनाह और हकीकत को पा लिया, वो राह इश्क में मर्दानावार बढ़ते चले जाते हैं। और जिन्होंने नहनो अकरुब इलैहि मिन हब्लिल वरीद, हम तो इंसान की शाहरग से भी नजदीक है, का राज पा लिया। वो अल्लाह पाक की जात को पहचान कर दूसरे तमाम जमेलों से बेनियाज हो चुके हैं। मीम मुर्शद हादी सबक पढ़ाया, बिन पढ़ियों पिया पड़ी वेहू। उंगलियां विच कन्ना दे दितियां, बिन सुनियो पिया सुने वेहू। नैन नैना वल्लों तुर तुर तक दे, बिन डिठियों पिया दसी वेहू। बाहू हर खाने विच जानी वसदा, कन सिर ओ रखे वेहू। मुर्शद हादी ने इसमें अल्लाह ज़ात का ऐसा सबक पढ़ाया है कि मेरा दिल हर लम्हा उसे पढ़ रहा है। कानों में उंगलियां दे लूं तब भी ये जिक्र मुझे सुनाई दे रहा है। और अब तो ये हालत है कि आंखें मतवातर दीदारे महबूब में मसरूफ रहती हैं। अगर जाहिरी आंखें बंद भी कर लूं तो भी महबूब हकीकी दिखाई देता है। अब तो महबूब जिस्म के लूं लूं, कान और सर यानी पूरे वजूद में जलवागर है। मीम मुर्शद बाजों फकर कमावे, विच कुफर दे बुड्ढे हो। शेख मुशाइख हो बैंदे हुजरे, गौस कुतब बन उड्डे हो। तस्बीहां नप बैण मसीता, जिवें मूश बैंदा वड़ खुड्डे हो। रात अंधारी मुश्किल पैंडा वाहू, सह सह आवन ठुड्डे हो। इंसान मुर्शद कामिल की रहनुमाई के बगैर न सिर्फ विसाले हक से महरूम रहता है, बल्कि बाज औकात कुफ्र में मुब्तिला होकर गुमराह हो जाता है। क्योंकि जब उसे अपनी अक्ली जद्दोजहद से
خدا کا وصال نصیب نہیں ہوتا تب وہ سمجھ لیتا ہے کہ اس کی ہستی ہی نہیں ہے۔ یوں وہ کفر کے اندھیروں میں گم ہو جاتا ہے یا انا پرستی اور خود پرستی میں مبتلا ہو جاتا ہے اور رجوعات خلق کا شکار ہو کر زیادہ سے زیادہ کسی حجرے میں پیر بن کر بیٹھ جاتا ہے اور غوث و کتب کہلانے لگتا ہے۔ کوئی تسبیح پکڑ کر مسجد یا حجرے میں یوں جا بیٹھتا ہے جس طرح کوئی چوہا بل میں دبک کر بیٹھ جاتا ہے۔ اس طرح اپنی عبادت و ریاضت کا ڈھونگ رچاتا ہے۔ مرشد کامل کے بغیر لا علمی کی تاریکی میں رہتے ہوئے اس دشوار گزار راستے میں ٹھوکریں ہی ٹھوکریں ہیں۔ میم مال تے جان سب خرچ کرا ہاں کریے خرید فقیری ہو، فقر کنو رب حاصل ہووے کیوں کریے دلگیری ہو، دنیا کارن دین ونچاون کوڑی شیخی پیری ہو، ترک دنیا تھی قادری کیتی باہو شاہ میران دی میری ہو۔ فقیری جان اور مال کے بدلے خریدنا پڑتی ہے، اس لیے فقیری حاصل کرنے کے لیے اپنا مال اور جان سب داؤ پر لگا دینا چاہیے، اور چونکہ فقر سے اللہ تعالیٰ کی ذات حاصل ہوتی ہے اس لیے جان و مال کا غم بھی نہیں کرنا چاہیے۔ ایسے کذاب، ناقص اور شیخی خور مرشد بھی موجود ہیں جو مال و متاع کے حصول کے لیے لوگوں کو گمراہ کر کے دین و دنیا دونوں ضائع کر رہے ہیں۔ ترک دنیا تو اصل میں قادری کرتے ہیں، کیونکہ سیدنا غوث العظم حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ سلطنت فقر کے شہنشاہ ہیں۔ میم میں کو جی میرا دل بر سونا میں کیوں کر اسنو بھاواں ہوں، ویڑے اساڈے وردہ ناہی پئی لکھ وسیلے پاواں ہوں، نہ میں سونی نہ دولت پلے میں کیوں کر یار مناواں ہوں، اے دکھ ہمیشہ رہسی باہو روندی نہ مر جاواں ہوں۔ اعمال کے لحاظ سے میں سیاہکار اور گناہگار ہوں، اور میرے پاس ایمان، نیک اعمال، اخلاص اور عشق کی دولت بھی نہیں ہے، بلکہ میرے دل میں تو خواہشات نفس اور دنیا کا بسیرا ہے۔ میرا مرشد جو کہ کامل، اکمل، اعلیٰ، عرفہ اور حسین ہے، میں اسے کیسے پسند آؤں؟ میں لاکھوں وسیلے دیتا ہوں لیکن وہ دل کے آنگن میں آتا ہی نہیں ہے۔ نہ تو میں خوبصورت ہوں اور نہ ہی میرے پاس دولت ہے، پھر میں اپنے محبوب کو کیسے مناؤں؟ اپنے محبوب کو راضی نہ کر سکنے کا دکھ ہمیشہ رہے گا، اور اسی غم میں روتے روتے کہیں نہ مر جاؤں۔ میم مذہباں دے دروازے اچے راہ ربانہ موری ہو، پنڈتاں تے ملوانیاں کولوں چھپ چھپ لنگیے چوری ہو، اڈیاں مارن کرن بکھیڑے درد منداں دی کھوری ہو، باہو چل اتھائیں وسیے جتھے دعویٰ نہ کس ہوری ہو۔ یہاں مذہب سے چاروں فقہ اور ظاہری علوم مراد ہیں۔ مذہب کے دروازے معروف اور عوام کے لیے ہیں، اور راہ فقر تو ایک چھوٹے سے دریچہ کی مثل ہے جو خواص کے لیے مخصوص ہے۔ اس دریچہ سے بھی مذہب کے علم برداروں سے بچ بچ کر اور چھپ چھپ کر گزرنا چاہیے، جو علم کے تکبر کی وجہ سے خود حجاب میں ہیں اور راہ فقر کی حقیقت سے بے خبر ہیں۔ یہ لوگ راہ عشق کے مسافروں کا مذاق اڑاتے ہیں، ان پر فتوے لگاتے ہیں اور ان سے حسد اور بغض رکھتے ہیں۔ آخر میں آپ رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، اے باہو وہاں چل کر بسیرا کرتے ہیں جہاں ایسے لوگوں کا گزر تک نہ ہو۔ میم میں شہباز کراں پروازاں وچ دریائے کرم دے ہو، زبان تا میری کن برابر موڑا کم قلم دے ہو، افلاطون ارسطو ورگے میرے اگے کس کم دے ہو، حاتم جے کئی لکھ کروڑاں در باہو دے منگ دے ہو۔ آپ سلطان الفقر کے مرتبہ پر فائز ہیں اور عارفین کے سلطان ہیں۔ ایک فارسی بیت میں فرماتے ہیں، جائے کہ من رسیدم امکانہ ہیچ کسرا، شہباز لا مکانم آنجا کجا مگسرا، لوہو قلم و کرسی کونین راہ نہ یابد، افرشتہ ہم نہ گنجد آنجا نہ جا ہوسرا۔ کلید التوحید کلاں ترجمہ، جہاں تک میں پہنچ گیا ہوں وہاں تک کسی اور کے پہنچنے کا امکان نہیں ہے۔ میں لا مکان میں پرواز کرنے والا شہباز ہوں، وہاں مکھیوں کے لیے جگہ نہیں ہے، وہاں تو لوح، قلم اور کرسی غرض کے کونین یعنی دونوں جہان راہ نہیں پاتے۔
वहां फरिश्ते की कोई गुंजाइश और हवस के लिए कोई जगह नहीं। इस बैत में आप रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, मैं शहबाज मारिफत हूं और समंदरे रहमत बारी ताला मेरे अंदर मौजज़न है। सुल्तानुल फकर के मर्तबा पर पहुंचकर मेरी जुबान कुन यानी जुबान कुदरत की हो गई है और मैं लौहे महफूज पर रकमशुदा नवश्ताए तकदीर तब्दील कर सकता हूं। मेरे इल्म के सामने अरस्तु और अफलातून के इल्म की कोई हैसियत नहीं और हातिम ताई जैसे करोड़ों सखी तो खुद मेरे दर पर भिखारी बनकर खड़े रहते हैं। नून नाल को संगी संग न करिए, कुल नू लाज न लाइए हो। तुम में तरबूज मोल न होंदे, तोड़े तोड़ मक्के ले जाइए हो। कावां दे बच्चे हंस न थींदे, तोड़े मोती चोग चुगाइए हो। कौड़े खूह ना मिठे हुंदे बाहो, तोड़े सह मना खंड पाइए हो। तालिबे मौला को चाहिए कि राह फकर में किसी बेवफा, कमजर्फ, कमीने और मुनाफिक आदमी को अपना साथी या रफीक न बनाए, क्योंकि अजली फितरत कभी भी तब्दील नहीं होती। फिर आप रहमतुल्लाह ताला अलैह मिसालें देकर इस बात को समझाते हैं कि जिस तरह तुम्मा एक कड़वा फल कभी तरबूज नहीं बन सकता, खा उसे मक्का मुकरमा ही ले जाएं, और कौवों के बच्चे कभी भी हंस नहीं बन सकते, खा उन्हें असली और कीमती मोती ही क्यों ना खिलाए जाएं। जिन कुओं का पानी कड़वा होता है उनमें अगर मनों के हिसाब से चीनी डाली जाए तो भी मीठे नहीं हो सकते। नून नहीं फकीरी जलियां मारन, सुतियां लोग जगावण हो। नहीं फकीरी वहदियां नदियां, सुकियां पार लंगावण हो। नहीं फकीरी विच हवा दे, मुसल्ले पा ठहरावण हो। नाम फकीर तिन्हां दा पाहू, जेड़े दिल विच दोस्त टकावण हो। फकीरी ये नहीं कि अपने आप को दरवेश जाहिर करने के लिए गलियों और बाजारों में रक्स किया जाए और किसी को खुश्क कपड़ों और बदन के साथ बहती नदी के पार लगा देना भी फकीरी नहीं है। और ना ही हवा में मुसल्ला ठहराकर नमाज अदा करना फकीरी है। दर हकीकत असल फकीर तो वो होते हैं जो अपने अंदर पिन्हा महबूब हकीकी को पाकर उसको दिल में बसा लेते हैं। नून ना रब अर्श मोल्ला उत्ते, ना रब खाने काबे हो। ना रब इल्म किताबी लब्बा, ना रब विच महराबे हो। गंगा तैर थी मूल न मिलिया, मारे पैंडे बेहिसाबे हो। जद दा मुर्शद फड़िया बाहू, छुट्टे कुल अजाबे हो। मैंने अल्लाह ताला को तलाश किया तो मालूम हुआ कि अल्लाह पाक का ठिकाना ना ही अर्शे मोल्ला पर और खानाए काबा में है, ना ही किताबों के मुतालिया में और इल्म हासिल करने में है, और ना ही मसाजिद व महराब और इबादत गाहों में है, और ना ही जंगलों में जाकर ज़ुहद और रियाजत करने में है। दरअसल अल्लाह ताला का ठिकाना मुर्शद कामिल यानी साहिब राज के सीने में है। और मैंने जब से मुर्शद का दामन पकड़ा है, तलाशे हक ताला के लिए मेरी सारी मुशक्कतें और परेशानियां खत्म हो गई हैं। नून ना मैं आलिम ना मैं फासिल, ना मुफ्ती ना काजी हूँ। ना दिल मेरा दोज़ख मंगे, ना शौक बहिश्ती राजी हूँ। ना मैं तरीहे रोजे रखे, ना मैं पाक नमाजी हूँ। बाज विसाल अल्लाह दे बाहू, दुनिया कूड़ी बाजी हूँ। मैं ना आलिम हूँ और ना ही फाजिल, ना मुफ्ती हूँ और ना ही काजी हूँ। मेरा दिल ना तो दोज़ख का तलबगार है और ना ही मुझे बहिश्त का कोई शौक और ख्वाहिश है। ना ही मैंने रमजान में 30 रोजे रखे हैं और ना ही पाक नमाजी हूँ। हकीकत तो यह है कि विसाले इलाही के बगैर तमाम मनाजिल, मरातिब और मुकामात झूठे और बेकार हैं। नून ना मैं सुन्नी ना मैं शिया, मेरा धुआं तो दिल सड़िया हो। मुक गए सब खुशकी पेंडे, जदों दरिया रहमत विच वड़िया हो। कई मन तारे तर तर हारे, कोई किनारे चढ़िया हो। सही सलामत चढ़ पार गए ओ बाहू, जिन्ना मुर्शद दा लड़ फड़िया हो। मैं ना तो सुन्नी हूं और ना ही शिया, और उनकी मुतअस्सब फिरका व मसलक परस्ती और लड़ाई झगड़ों की वजह से मेरा दिल इनसे जला हुआ है। जब मुझे अल्लाह ताला का विसाल नसीब हुआ और मैं दरियाए वहदत में गोताज़न हुआ तो मालूम हुआ वहां तो ये सब झगड़े ही नहीं। तब मैंने दीन की गुनाह को पा लिया। फिरका परस्ती से मावरा हक की उस मंजिल तक वही पहुंचता है जो किसी मुर्शद कामिल के दामन से वाबस्ता हो जाता है।
ਨੂਨ ਨਾ ਉਹ ਹਿੰਦੂ ਨਾ ਉਹ ਮੋਮਿਨ, ਨਾ ਸਜਦਾ ਦੇਣ ਮਸੀਤੀ ਹੂ। ਦਮ ਦਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੇਖਣ ਮੌਲਾ, ਜਿੰਨਾ ਕਜ਼ਾ ਨਾ ਕੀਤੀ ਹੂ। ਆਹੇ ਦਾਨੇ ਤੇ ਬਣੇ دیਵਾਨੇ, ਜਿੰਨਾ ਜ਼ਾਤ ਸਹੀ ਵੰਜ ਕੀਤੀ ਹੂ। ਮੈਂ ਕੁਰਬਾਨ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਹੂ, जिन्ना इश्कबाजी चुन लेती हूँ। आशिकाने ज़ात का दीन तो इश्क होता है, वो ना तो हिंदू और ना ही रस्मी मोमिनों की तरह होते हैं, और ना ही खुश्क जाहिदों और ज़ाहिरी आबिदों की तरह मसाजिद में सरबसजूद रहते हैं। आशिक तो दीन की असल हकीकत को जानने वाले होते हैं और हर दम और हर लम्हा दीदारे इलाही में महव रहते हैं। वो वक्ती तो बहुत दूर की बात है, दायमी नमाज भी कज़ा नहीं करते। जो दाना लोग इश्क के मैदान में दाखिल हुए, वो मारिफत इलाही हासिल करके लोगों की नजर में दीवाने हो चुके हैं। ऐ बाहू, मैं उन लोगों के कुर्बान जाऊं जिन्होंने दुनिया और उकबा को तरक करके इश्क के मैदान को चुन लिया है। नून ना मैं जोगी ना मैं जनगम, ना मैं चिल्ला कमाया हूं, ना मैं बज मसीती वड़िया, ना तस्बा खड़काया हूं। जो दम गाफिल सो दम काफिर, मुर्शद ए फरमाया हो। मुर्शद सोनी कीती बाहो, पल विच जा पहुंचाया हो। विसाले इलाही के लिए मैं ना तो जोगी जनगम बना और ना ही मैंने चिल्ला कशी की है, ना ही मैंने मस्जिद में ज़ोहद तकवा इख्तियार किया है, और ना ही मोटे मोटे दानों वाली तस्बीह पढ़ता रहा हूं। हमें तो मुर्शद ने ये समझा दिया है कि जो भी सांस जिक्र इसमें अल्लाह ज़ात के बगैर निकले वो काफिर व मुर्दा है। मुर्शद ने ये कितना हसीन और खूबसूरत काम किया है कि पल ही में अल्लाह पाक तक पहुंचा दिया है। नून ना कोई तालिब ना कोई मुर्शद, सब दिला से मुठे हो। राह फकर दा परे परे रे, सब हिरस दुनिया दे कुठे हो। शौक इलाही गालिब होया, जिंद मरने ते उठे हो। बाहू जै तन भड़के बाबर होंदी, ओ मरण तिरहाए भुखे हो। इस जमाना में ना तो कोई सादिक तालिब मौला है और ना ही कोई मुर्शद कामिल और ना ही कोई कामिल मुर्शद। सब झूठी तसल्ली और दिलासे हैं। फक्र का रास्ता बहुत दूर है और ये खाम तालिब और नाकिस मुर्शद दुनिया के हिर्स और हवस में मुब्तला हैं। जिनको ज़ाते हक ताला से इश्क हो जाता है, वो राह इश्क में जान देने के लिए तैयार रहते हैं। जिस दिल के अंदर इश्क की आग भड़क उठती है, वो दीदारे इलाही के शौक में भूखा प्यासा मरने को तरजीह देता है। नून नित असाडे खल्ले खांदी, ए दुनिया जिश्ती हो। दुनिया कारण बह बह रोवण, शेख मुशाइख चिश्ती हो। जैंदे अंदर हुब दुनिया दी, बुड्ढी उन्हां दी कश्ती हो। तर्क दुनिया थी कादरी की तीबा हो, खासा रा बहिश्ती हो। दुनिया हमारी नजरों में जलीलो ख्वार है और हमारे जूते की नोक पर रहती है। हालांकि ये इतनी जालिम और पुरफरेब है कि बड़े बड़े चिश्ती मशाइख इसकी फरेबकारी का शिकार होकर इसकी लपेट में आ जाते हैं। जिस दिल के अंदर दुनिया और उसकी लज्जात की जरा सी भी मोहब्बत हो, वो रहमत और फजले इलाही से महरूम रहता है। दुनिया तरह करने में कामयाबी सिर्फ कादरी सिलसिला में हासिल होती है और यही तरीका हक ताला की तरफ ले जाने वाला है। नून ना मैं सैर ना पा छटा की, ना मैं पूरी सरसाई हूं, ना मैं तोला ना मैं माशा, हुन गल रतियां ते आई हूं। रत्ती होवा वंज रतियां तुला, ओ भी पूरी ना ही हूं। तोल वजन वंज पूरा होसी बाहू, जदा होसी फजल इलाही हूं। इस बैत में आप रहमतुल्लाह ताला अलैह बड़ी आजिज़ी और इनकिसारी से फरमाते हैं कि मेरी हस्ती तो कुछ भी नहीं है, जो भी है अल्लाह पाक का फजल करम है। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इस बैत में इस बात को निहायत खूबसूरत मिसालों से वाज़ेह किया है। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, ना तो मैं शेर हूं, ना पाओ, ना छटांग और ना ही सरसाही, ना ही तोला, ना ही माशा हूं, बल्कि अब तो बात एक रत्ती के बराबर पहुंच चुकी है। अगर मैं रत्ती होता तो रत्तियों में तोला जाता। अब लगता है रत्ती के बराबर भी नहीं रहा, लेकिन जब अल्लाह ताला का फजल शामिल हाल हो जाए तो वजन पूरा हो जाता है और मंजिल भी मिल जाती है। नून नेड़े वसन दूर दसेवन,
ਵੇੜੇ ਨਾਹੀਂ ਵੜਦੇ ਹੋ, ਅੰਦਰੋਂ ਢੂੰਡਣ ਦਾ ਵੱਲ ਨਾ ਆਇਆ, ਮੂਰਖ ਬਾਹਰੋਂ ਢੂੰਡਣ ਚੜਦੇ ਹੋ। ਦੂਰ ਗਿਆ ਕੁਝ ਹਾਸਿਲ ਨਹੀਂ, ਸ਼ੋ ਲੱਭੇ ਵਿੱਚ ਗਰਦੇ ਹੋ। ਦਿਲ ਕਰ ਸਾਈਕਲ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਵਾਂਗੂ ਬਾਹੂ, दूर थीवन कुल पर्दे हो। मालिक हकीकी तो शारक से भी नजदीक है, लेकिन तुझे दूर दिखाई देता है और अंदर नजर नहीं आता। तुम्हें अपने मन में महबूब को ढूंढने का तरीका और सलीका नहीं आता, इसलिए बाहर तलाश करते फिर रहे हो। दूर जाकर और बाहर तलाश करने का कोई फायदा नहीं। महबूब तो मन के अंदर से मिल जाता है, इसलिए इसमें अल्लाह ज़ात के जिक्र और तसव्वुर से दिल का जंग दूर कर। अगर ऐसा कर लिया तो तमाम हिजाबात खत्म हो जाएंगे और महबूब सामने नजर आएगा। वाह वहदत दे दरिया उछले, जल थल जंगन रहने हूं। इश्क दी जात मने दे नाहन, सांगा जल तपीने हूं। रंग बबूत मलींदे डिठे, सह जवान लखीने हूं। मैं कुर्बान तिना तो बाहू, जेड़े होंदियां हिम्मत ही ने हूं। ऐ तालिब, दरियाए वहदत हक ताला तो जोश में आकर अपने किनारों से उछल पड़ा है, और जिस दिल के अंदर हक ताला की जरा सी भी मोहब्बत मौजूद होती है, वो दिल उसकी रहमत और फजल से सैराब हो गए हैं। लेकिन कुछ ऐसे अजली बदनसीब हैं जो इश्क ज़ात के मुनकर हैं, और वो दरियाए वहदत के इस फैजान से महरूम रह गए हैं, और अपनी बदबख्ती और बदनसीबी के जख्म और थपेड़े इस जहां में भी खा रहे हैं, और आखिरत में भी इसी हाल में होंगे। इसके बारक सैकड़ों ऐसे खुश नसीब हैं जिन्हें इश्क ज़ात हासिल हो गया है, और वो दुनिया के आरामो आसाइश और मालो मता को कुर्बान करके दरियाए वहदत में शामिल हो गए हैं। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, मैं उन आशिकाने सादिक के कुर्बान जाऊं जो आला हिम्मत हैं और अल्लाह पाक की बारगाह में मुकाम व मर्तबा पाने के बावजूद आजिज़ी व इनकिसारी उनकी तबीयत का खासा है। वाह वहदत दे दरिया उछले, हिक दिल सही ना कीती यू। हिक बुतखाने वासिल होए, हिक पढ़ पढ़ रहे मसीती हूँ। फाजिल छड़ फजीलत बैठे, इश्क बाजी जान लीती हूँ। हरगिज रब ना मिलता बाहू, जिना तरट्टी चौड़ ना कीती हूँ। दरियाए वहदत तो कब का मौजसन है, एक तू ही ऐसा बदनसीब है जिसने इससे फैज हासिल नहीं किया। मसाजिद में विर्द व वज़ाइफ से पाकीज़गी कल्ब हासिल नहीं होती, इसलिए वहां इबादत और रियाजत करके भी तू हिजाब में रहेगा। मारिफत इलाही के लिए किसी मुर्शद कामिल के दर पर सर झुकाना पड़ेगा। इश्क की बाजी खेल कर कई फाजिल अपनी फजीलत और मर्तबा कुर्बान कर चुके हैं। विसाले इलाही घर बार लुटाए बगैर हासिल नहीं होता। वाह वहदत दा दरिया इलाही, जिथे आशिक लेंदे तारी हूँ। मारन टुबियां कड्डन मोती, आपो आपी वारी हो। दुर्रे यतीम विच लए लश्कारे, जियो चन लाटा मारी हो। सो क्यों ना हासिल भर दे बाहू, जेड़े नौकर ने सरकारी हो। वहदत एक दरिया की तरह है जिसमें उशाक तैरते रहते हैं और अपनी अपनी इस्तिताअत के मुताबिक बारी बारी डुबकी लगाकर अपने नसीब का मोती निकाल लाते हैं। वहदत का दरिया हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नूर के चांद से रोशन और मुनव्वर है, और जो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सल्तनत फकर के सरकारी नौकर हो जाते हैं, उनकी ये जिम्मेदारी है कि वो अपनी इस्तिताअत के मुताबिक मालो मता या खिदमात अपने मुर्शद कामिल के हवाले कर दें, ताकि इस अमानत फकर को दूसरों तक पहुंचाने का इत्तिमाम हो सके। वाह वंजन सरते फर्ज है बैनू, कौल कालू बलादा करके हो। लोग जाने मुतफक्कर होइयां, विच वहदत दे वड़ के हो। शौ दियां मारा शौ वंज लैसा, इश्क दा तुल्ला धर के हो। जिउंदियां शौ किसे ना पाया बाहू, जै लद्दा तै मर के हो। रोजे अलस्त से जब से कालू बला का इकरार किया है, उस पर साबित कदम रहना फर्ज है। इसलिए मैं वहदत के दरिया में दाखिल होकर अपना अजली अहद निभा रहा हूँ, और मुझे इस हालत में देखकर लोग फिक्रमंद हो रहे हैं। मैंने दरियाए वहदत में तैरने के लिए इश्क को बुनियाद और अपने मन वतन का हिस्सा बना लिया है, और मुझे यकीन है इश्क मुझे दरियाए वहदत की इंतहा तक ले जाएगा। जिंदगी में वसाले हक ताला हासिल नहीं होता,
अगर किसी ने पाया भी है तो अपना सब कुछ लुटा कर अपने आप को फना करके पाया है। वाह वह वह नदियां तारू होइया, बुंबल छोड़े कहाँ हूं, यार असाडा रंग महली, असी दरते खल्ले सिकाहा हूं, ना कोई आवे ना कोई जावे, असी कह हथ लिख मुजाहा हूं, जे खबर जानी दी आवे बाहू, किड़ कलियों फुल थवाहा हूं। नदियां बहते बहते इस कदर भर गई हैं कि उनमें से बगैर तैरे गुजरना मुहाल है। रास्ता इतना दुश्वार गुजार है कि महबूब तक पहुंचना मुश्किल हो गया है। मेरा महबूब रंगीन महल के अंदर है और मैं बाहर खड़ा दीदार के लिए तरस रहा हूं। मुकाम महबूब तक किसी की रसाई नहीं है। मैं किस कासद के हाथ पैगाम भिजवाऊं? अगर महबूब हकीकी की कोई खबर मिल जाए तो मेरा दिल फूल और कलियों की तरह खिलकर बाग बाग हो जाता है। हे हुदा जामा पहन कर रहा, इसम कमावन जाती हूँ, कुफर इस्लाम मुकाम न मंजिल, ना उथे मौत हजाती हूँ। शहरग थी नजदीक लधों से, पा अंदर वन्ने जाती हूँ। ओ असां विच असी उन्हां विच, पाहो दूर रही कुर्बाती हूँ। इस बैत में फकर की इंतहाई मंजिल फनाफी हू का जिक्र है। आरफीन हू में फना होकर हू का लिबास पहन लेते हैं और इसमें जात हू का जिक्र करते हैं। ये लामकान है जहां ना कुफ्र इस्लाम है और ना कोई मुकाम और मंजिल और ना ही वहां मौत और जिंदगी है। इस मुकाम को हासिल करने के लिए दूर जाने की जरूरत नहीं है। वो जात तो शाहरग से भी करीब है। हम उस जात में और वो हमारी जात में इस तरह फना हो चुके हैं कि दुई खत्म हो गई है। हे हिक जागण, हिक जाग न जानन, हिक जाग दया ही सुते हू, हिक सुत्या जावासिल होए, हिक जाग दया ही बुठे हू। की होया जे गग्गू जाके, जेड़ा लैंदा सा अपुठे हू, मैं कुर्बान तिन्हा तो बाहू, जिन्हा खूब प्रेम दे जुते हू। एक तो वो तालिबान मौला है जिनके दिल इसमें अल्लाह ज़ात से बेदार और जिंदा है। उन्होंने ना सिर्फ दिल को इसमें अल्लाह ज़ात के नूर से मुनव्वर कर रखा है, बल्कि दिल की जमीन को मुर्शिद की मोहब्बत, इश्क और दीदार से भी आबाद कर रखा है। अगर ये आरिफ जाहिर में सोए हुए भी हों मगर बातिन में बेदार होते हैं। दूसरी तरफ वो तालिबान खाम है जो हकीकत इसमें अल्लाह ज़ात से बेखबर हैं और ज़ाहिरी अशगाल के जरिए मारिफत इलाही में सरगर्दान है। जाहिर में ये बेदार भी हो तो ऐसे बदनसीब हैं जो हकीकत से बेबहरा हैं और कहीं से पढ़कर या सुनकर पास अनफास या हब्से दम की उल्टी सांसों के जरिए मशकें शुरू कर देते हैं और नाकाम रहते हैं। उनकी मिसाल उल्लू की तरह है जो उल्टा सांस लेता है मगर सारी उम्र उल्लू ही रहता है। आखिरी मिसरा में आप रहमतुल्लाह ताला अलैह का इशारा मुर्शदे कामिल अकमल की तरफ है। जिस तरह कुआं खेतों को सैराब करता है, इसी तरह हर कोई उनसे रुश्तो हिदायत हासिल कर सकता है और मारिफत इलाही से अपनी तलब और इस्तिदाद के मुताबिक सैराब हो सकता है। हे हिक दम सज्जन ते लख दम वैरी, हिक दम दे मारे मरते हूँ, हिक दम पिछे जन्म गवाया, चोर बने घर करते हूँ। लाइया दी ओ कदर की जानन, जेड़े महरम नाही सिर दे हूँ, सो क्यों धक्के खावण बाहू, जेड़े तालिब सच्चे डरते हूँ। जब से एक महबूब हकीकी से दिल लगाया है, सारा जहान हमारा दुश्मन बन गया है और हमने तो जान उसी महबूब के हवाले कर दी है। उसी के इश्क को दिल में बसाकर आलिम अरवाह को छोड़कर आलिम खल्क में आ गए हैं। ये अहले दुनिया और उकवा राज इश्क से बेखबर है, इसलिए हमें तानो तशनी का निशाना बनाते रहते हैं। लेकिन जिनका मुर्शिद कामिल होता है वो परेशान हाल और दरबदर नहीं होते बल्कि मंजिल तक पहुंच ही जाते हैं। हे हर दम शर्म दी तंद तरोड़े, जा ए छोड़क बुल्ले हूँ, कचरक बाला अकल दा दीवा, मैनू बिरहों अंधेरी जुल्ले हूँ। उजड़ गया दे बेत न्यारे, लख लाल जवाहर रुल्ले हूँ, दोतियां दाग न लेंदे बाहू, जेड़े रंग मजेठी दुल्ले हूँ। जब दिल इश्क ज़ात में मुब्तिला होता है तो हर हद तोड़कर बेबाक और निडर बना देता है। मैं कब कब इश्क का चिराग रोशन रखूं
میرے دل میں تو فراق یار کی آندیاں چل رہی ہیں، راہ عشق کے بھی بھید نرالے ہیں۔ لاکھوں لالو جواہر یعنی طالبان دنیا سے اپنے آپ کو چھپائے بیٹھے ہیں، اور جن پر عشق کا پختہ رنگ چڑھ چکا ہے وہ اتر نہیں سکتا، خواہ کتنی ہی کوشش کر لی جائے۔ ہے ہسن دے کے روون لیوئی، تینو دتا کس دلاسا ہو، عمر بندے دی ایویں وہانی جویں پانی وچ پتاسا ہو، سوڑی سامی سٹ گتے سن پلٹ نہ سکسی پاسا ہو، تیتھوں صاحب لیکھا منگسی باہو، رتی کٹ نہ ماسا ہو۔ اے طالب خام، تو نے اللہ تعالیٰ کی محبت اور عشق ہنسی خوشی دے کر دنیا اور عاقبت کا روگ لے لیا ہے۔ بتا تجھے یہ مشورہ اور تسلی کس نے دی کہ تو ایسا خسارے کا سودا کرے، اور تیری عمر ہی کیا ہے؟ یہ تو ایسے گزر جائے گی جیسے پانی میں پتاسا گل جاتا ہے، اور تجھے قبر کی تنگو تاریک کوٹری میں پھینک دیا جائے گا، جہاں تو کروٹ بھی نہیں بدل سکے گا۔ یعنی دین بھی گیا، دنیا بھی گئی، اور مالک حقیقی تجھ سے ایسا حساب طلب کرے گا جس میں ماشا اور رتی یعنی ذرہ بر کمی بیشی نہیں ہوگی۔ تجھے زندگی کے ایک ایک لمحہ کا حساب دینا پڑے گا۔ ہے ہور توانا دل دی کاری، کلمہ دل دی کاری ہو، کلمہ دور زنگار کریندا، کلمے میل اتاری ہو، کلمہ ہیرے لال جواہر، کلمہ ہٹ پساری ہو، ایتھے اوتھے دو ہی جہانی باہو، کلمہ دولت ساری ہو۔ کلمہ طیبہ کے علاوہ دل کے لیے کوئی اور دوا مجرب نہیں ہے۔ کلمہ ہی دل کا زنگار دور کر کے اسے علائشوں سے پاک صاف کرتا ہے۔ ایک طالب کے لیے ہیرے، لال اور جواہر کلمہ طیبہ ہی ہے، اور جس طرح پنسار کی دکان میں تمام ادویہ موجود ہوتی ہیں، اسی طرح کلمہ طیبہ میں دل یعنی باطن کی بیماریوں کی تمام دوائیں موجود ہیں۔ دونوں جہانوں میں سب سے بڑی دولت کلمہ طیبہ ہی ہے۔ ہے ہکی ہکی پیڑ کولوں کل عالم کو کے، عاشقاں لکھ لکھ پیڑ سہیڑی ہو، جتھے ڈین رڑن دا خطرہ ہووے، کون چڑھے اس بیڑی ہو، عاشق چڑھ دے نال صلاحاں دے، اونا تار کپر وچ بیڑی ہو، جتھے عشق پیا تلدا نال رتیاں دے باہو، اوتھے عاشقاں لذت نکھیڑی ہو۔ دنیا دار لوگ ایک ہی دکھ اور تکلیف سے تڑپ اٹھتے ہیں، لیکن عاشق لاکھوں دکھ اور درد اپنے سینے میں چھپا کر بھی گلا و فریاد نہیں کرتے۔ عشق کی کشتی ایسی ہے کہ جس کا راستے میں ڈوبنے کا خطرہ لاحق رہتا ہے، اس لیے لوگ اس میں سوار ہونے سے کتراتے ہیں، لیکن عاشق ذات ہر خطرے سے بے نیاز ہو کر اس میں سوار ہو جاتے ہیں۔ عشق کا ذرہ ذرہ بارگاہ حقیقی میں جواہرات اور موتیوں سے قیمتی ہے۔ اتنے قیمتی خزانہ کو حاصل کرنے کے لیے عاشق ہی اپنا سب کچھ داؤ پر لگاتے ہیں۔ یہ یار یگانہ ملسی تینو، جے سردی بازی لائے ہو، عشق اللہ وچ ہو مستانہ، ہو صدا علائے ہو، نال تصور اسم اللہ دے، دم نو قید لگائی ہو، ذاتے نال جاں ذاتی رلیا، تد باہو نام صدائی ہو۔ اللہ تعالیٰ کی ذات تجھے تب حاصل ہوگی جب تو عشق کی راہ میں قدم رکھے گا اور سر کی بازی لگائے گا۔ اگر ذات کو حاصل کرنا چاہتا ہے تو عشق حق تعالیٰ میں بے خود ہو جا، اور اس کے لیے ہر لمحہ ذکر ہو میں غرق رہ، اور ساتھ ساتھ تصور اس میں اللہ ذات بھی جاری رکھ۔ اور پھر آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے جب اپنی ذات کو حق تعالیٰ کی ذات میں فنا کر لیا تو تب میرا نام باہو ہوا۔ السلام علیکم۔ پوری کتاب دیکھنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل صوفی سما کی پلے لسٹ میں جائیں۔ یہاں آپ کو مختلف بزرگوں کی کتابیں ملیں گی، اور جو کتاب پوری نہ ہوئی اس پر کام تیزی سے ہو رہا ہے اور ریگولر بیسس پر اپلوڈ ہوتی رہتی ہیں۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل نوٹیفیکیشن پر کلک کر لیں، تاکہ ہماری آنے والی کتابیں آپ کو ملتی رہیں۔ جزاک اللہ خیر۔